फरमाते क्यों? ये खुद इस बात की दलील है कि नबी ये मासूम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मासूम है, उनसे गलतियां नहीं हो सकती, लेकिन उनके बाद जितने लोग हैं सबसे गलतियां हो सकती हैं। तो हम ये समझते हैं कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह नबी नहीं थे, बल्कि वो एक मुज्तहिद थे और उनसे भी गलतियों का सुदूर हुआ है। कहते ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, मुझसे कौन बात करे, तुम तो गैर मुक़ल्लिद हो। मैंने कहा जो कुछ भी आप समझ लें, मैं जो कुछ भी अल्हम्दुलिल्लाह सही हूँ, सलाम अलैकुम। कहने के तुम्हारे सलाम का जवाब कौन दे? मैंने कहा मैंने कह दिया, तुम्हें जवाब तुम्हारे पास फर्ज है, न दो तुम्हारी मर्जी है, चलाया। तो गलत कहने का मतलब ये कि इस तरह के भयानक अकीदे भी उनके जहनों में बिठाए जाते हैं, मौलवियों के जहनों में मौजूद है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ये मासूम थे, ये गलती नहीं कर सकते थे नऊज़ बिल्लाह। जबकि नबी मासूम सिर्फ नबी बरहम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम जो है अइम्मा रहमतुल्लाह की का एहतराम करते हैं, उनकी इज्जत करते हैं। हम दूसरे अइम्मा के ऊपर लानत नहीं भेजते, जिस तरह से कि हनफी मजहब के लोग, हमारे लोगों के मुफ्ती लोग अपनी किताबों में लिखते हैं कि फलाअनत रब्बिना, हिदायत के दिबाचे में ये शेर लिखा गया है कि फलाअनत रब्बिना अअतादा रजलिन अला मन रद्दा कौला अबी हनीफा, कि उस आदमी के ऊपर रेत के जर्रों के बराबर लानत हो जो हमारे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की किसी एक बात को रद्द करे, यानी न माने, उसके ऊपर जमीन के रेत के जर्रों के बराबर लानत हो। मैं पूछना चाहता हूँ बड़े एहतराम और अदब के साथ इन मुहद्दिसीन और शेखुल हदर लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ कि अपने अपने मिंबरों में बैठ करके, अपने अपने मसलों में बैठ करके ये पढ़ाते हो, ये बताओ कि तुम्हारी अपनी किताब में लिखा हुआ है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दो शागिर्द मशहूर थे, इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मोहम्मद शैबानी रहमतुल्लाह अलैह, और तुम्हारी अपनी किताब में लिखा हुआ है कि इन दोनों शागिर्दों ने अपने इमाम की तिहाई बातों का इनकार किया है और रद्द किया है और कहा है कि इमाम साहब की बात गलत, इमाम साहब की बात गलत, इमाम साहब की बात गलत, इमाम साहब की बात गलत। तो जरा मुझे बतलाओ कि तुम्हारी ये लानत जो है ना, लानत जर्रे के रेत के जर्रों के बराबर, ये लानत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह में नहीं पड़ी, इमाम मोहम्मद शैबानी में नहीं पड़ी, इमाम शाफई और आगे बढ़ो, इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अबू हनीफा की बातों का रद्द किया है, तो इमाम शाफई भी नऊज़ बिल्लाह लानती थे। इमाम अहमद बिन हंबल ने रद्द किया, नऊज़ बिल्लाह वो भी तुम्हारे नजरों में लानती। इमाम मालिक ने रद्द किया, नऊज़ बिल्लाह वो भी लानती। इमाम बुखारी ने रद्द किया, वो भी लानती। इमाम तिरमिज़ी ने रद्द किया, वो भी लानती। अरे पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने भी रद्द किया। और बुनियतुल तालिबीन उठाओ, बुनियतुल तालिबीन उठाओ, बुनियतुल तालिबीन में तो हनफियों को इमाम शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने जहन्नमी करार दिया है और कहा है कि ये हनफिया जो है ये जहन्नमी फिरकों है। ये मेरा अकीदा नहीं है, ये मैं नहीं कहता, ये वो कहते हैं जिनकी ग्यारहियां बनाते हो, जिनके नाम के नमाजें पढ़ते हो, जिनके नाम के वजीफे करते हो, वो खुद लिखते हैं कि हनफिया फिरका ये जहन्नमी फिरका है, जन्नत में जाने वाला फिरका नहीं है। तो तिराने पीर भी लानती दिए, तिरमिज़ी इमाम तिरमिज़ी भी लानती, इमाम अबू दाऊद भी लानती और इब्न माजा भी लानती और इमाम औज़ाई, यानी जितने भी अइम्मा हैं तुम्हारे इस, क्योंकि इन सब ने इमाम अबू हनीफा की मुखालिफत की है, इन सब ने इमाम अबू हनीफा की बातों का रद्द किया है और इन सब ने सब के अक़वाल मौजूद है इमाम, तो ये सारे के सारे लानती हुए। तुम लानत करके भी सबसे बड़े अइम्मा के मोहतरम और अइम्मा की इज्जत वाले बने रहो और हम सबको रहमहुल्लाह कह के सबसे बड़े गुस्ताख नहीं। बताओ मुसलमानों, ये इंसाफ है? ये इंसाफ है? ये कहाँ का इंसाफ है कि हम तमाम अइम्मा का के इज्तिहादात और उनकी मेहनत और उनकी कोशिशों का एहतराम करते हैं और हम सबको रहमहुल्लाह कहते हैं। हम सब के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह उनकी कब्रों को दूर से मुनव्वर फरमाए, अल्लाह तबारक व तआला उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए, क्योंकि उन्होंने वो सरवत और वो इल्मी खजाने छोड़े हैं इस्लाम में जिनकी व्यापारियों से आज हम मुस्तफीद हो रहे हैं, आज उनकी बातों से हम फायदा उठा रहे हैं। लेकिन हम सिर्फ ये कहते हैं कि ये अइम्मा नबी से नहीं बढ़ सकते, ये इमाम नबी से नहीं बढ़ सकते, ये अइम्मा सारे दिल के भी ये मासूम नहीं हो सकते। हमारे नबी की बात को एक पढ़ने पे रखो, इन तमाम की बातों को एक पढ़ने पे रखो, तो हमारे नबी की बात सबसे बुलंद और आला होगी। हम ये कहते हैं तो हम गुस्ताख हैं, हम मलऊन हैं, हम मलऊन हैं, हम लानती हैं। और तुम ये कहो कि सयकून फी आखिर उम्मत, तुम हदीस करो और नबी की तरफ झूठी हदीसें करके मंसूब करो कि प्यारे नबी ने फरमाया है
کہ میری امت میں آخری زمانے میں ایک شخص پیدا ہوگا، میری امت میں ایک شخص پیدا ہوگا جس کا نام محمد بن ادریس ہوگا، جس کا نام محمد بن ادریس ہوگا۔ جب وہ یکون دجال ہوگا میری امت، وہ اس امت کا دجال ہوگا، وہ اس امت کا دجال ہوگا۔ مسلمانوں ذرا ان مفتیوں سے پوچھو کہ محمد بن ادریس کس کا نام ہے، اور میں تمہیں بتاؤ محمد بن ادریس حضرت امام شافعی قریشی جو نبی کے خاندان کے ہیں رحمۃ اللہ علیہ، ان کا نام محمد بن ادریس ہے۔ لیکن حنفی احناف جو ہے، جو امام ابو حنیفہ کی طرف جھوٹی نسبتیں کرتے ہیں، امام ابو حنیفہ کے ماننے والے نہیں ہیں، یہ امام ابو حنیفہ سے جھوٹے لوگ ہیں۔ امام ابو حنیفہ کی طرف گڑے گڑے مسائل انہوں نے گڑ گڑ کر کے منسوخ کیے ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلے میں یہ کہتے ہیں کہ جو ہے کیا کہتے ہیں وہ دجال ہوگا۔ یہ احناف اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ شافعی جو ہوگا وہ امت کا نوز باللہ دجال ہوگا۔ امام شافعی دجال ہیں؟ کون دجال؟ کون ہوگا؟ پوچھو مسلمانوں، یہ ہمیں مطلوب کہتے ہیں، کہتے ہیں مقلد ہیں، یہ اماموں کی توہین کرتے ہیں۔ ارے ظالموں، امام کی مخالفت کرنا توہین نہیں ہے، امام کے قول کو نبی کے قول کے مقابلے میں رد کر دینا یہ مخالفت نہیں ہے، بلکہ یہ عین ایمان ہے۔ یہی صحابہ کا نہج تھا۔ ابو بکر اور عمر کی باتیں اگر قرآن و سنت سے ٹکراتی تھی تو صحابہ اس کا انکار کر دیا کرتے تھے۔ یہ صحابہ کا منہج ہے، یہ صحابہ کا طریقہ عمل ہے، یہ صحابہ کا راستہ ہے۔ اور تم کہتے ہو کہ جو امام حنیفہ کی باتوں کو رد کر رہے وہ لعنتی ہے۔ میرے عزیز، تو جنتی جماعت کی پہچان یہ ہے کہ وہ تمام ائمہ رحمہم اللہ کی عزت کرتے ہیں، تقریب کرتے ہیں، ان کے علمی خزانے سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور جن کی بات قرآن و سنت سے ملتی ہے ان کی باتوں کو اپنی پیشانیوں کا جھومر بناتے ہیں، اور جن کی بات قرآن و سنت سے نہیں ملتی ان کے لیے ہم مغفرت کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ انہیں جنت عطا فرمائے۔ لیکن تمہاری جو بنی بنائی 400 سال کے بعد نکلی، تم نے کتابیں لکھی اور یہ فقہ بنا کر کے امت کو بانٹا، کیوں؟ نہ اس کی کوئی سند ہے، نہ اس کی کوئی دلیل ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف تم نے غلط جھوٹی باتیں منسوخ۔ آگے بڑھتے ہیں اور بات کو میں ختم کرنا چاہتا ہوں، سمجھ رہے ہیں؟ جنتی جماعت کی 9ویں پہچان یہ ہے کہ جنتی جماعت کے لوگ وہ ہیں جو بھلائیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں، بھلائیوں کا حکم دیتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں۔ صرف فضائل نہیں بیان کرتے، مسائل بھی بیان کرتے ہیں۔ اس سے وہ ہوتا ہے یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، خبروں پہ جانا شرک ہے، وہاں کرنا بدعت ہے، یہ وہاں سجدے کرنا، یعنی مسائل بھلائیوں کا حکم دیتے ہیں، نیکی کرو، قرآن و سنت کو لازم پکڑو، اچھا اخلاق بناؤ، نماز کرو، عبادت کرو، یہ کرو، اور برائیاں ہیں، یہ زناکاریاں، یہ بدکاریاں ہیں، شراب خوریاں ہیں، یہ غیبتیں، یہ چغلیاں، ان تمام سب سے توبہ کرو۔ برائیوں سے بھی روکتے ہیں، مسائل بھی بیان کرتے ہیں، احکام بھی بیان کرتے ہیں، اور وہ احکام بھی بیان کرتے ہیں، حلال بھی بیان کرتے ہیں، حرام بھی بیان کرتے ہیں، ممنوعات بھی بیان کرتے ہیں، اور جو ہے محرمات بھی بیان کرتے ہیں، جو جائز ہے اسے بھی بیان کرتے ہیں، جو ناجائز ہے اسے بھی بیان کرتے ہیں۔ امت کے سامنے تمام مسائل کو کھول کھول کر کے بیان کرتے ہیں۔ وہ چھپاتے نہیں کہ ہماری جماعت میں پھوٹ ہو جائے گی، ہماری جماعت ٹوٹ جائے گی۔ کیوں؟ اگر ہم لوگوں کو مسائل بیان کریں گے تو ہمارے پھانڈے ٹوٹیں گے۔ وہ نہیں کرتے گے، ارے جس کو الگ ہونا ہے الگ ہو جائے، جس کو جدا ہونا ہے جدا ہو جائے، وہ اپنی آخرت کی خیر بنائے۔ ہم تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو دیتے ہی جائیں گے۔ تو جو جنتی جماعت کی پہچان یہ ہے کہ وہ بھلائیوں کا حکم دیتے ہیں اور تمام برائیوں سے روکتے ہیں، بدعات کا رد کرتے ہیں، شرک کا رد کرتے ہیں، خرافات کا رد کرتے ہیں، اور امت سے جو تفرقے ڈالنے